अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 20 अक्टूबर बरोज़ एतवार कैसा रहेगा? एरीज बुर्जे हमल। आज सुबह से ही आपके जोश व जज्बे की कदर की जा सकेगी और दूसरों के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर आपको भी खुशी होगी। अपने मामलात की अंजाम दही की बजाय अपने दोस्तों की मैयत में वक्त गुजारने को तरजीह देने की कोशिश कर सकेंगे, जिसमें आपको कामयाबी और खुशी भी मौसर आ सकेगी। अपने दोस्तों की जानिब से मिलने वाली किसी तकरीब में शमूलियत की दावत को कबूल करने से पहले अपने आप को मतवाज़ा रखने की कोशिश करें ताकि आपकी सेहत में किसी किस्म की खराबी पैदा ना हो सके। टॉरस बुर्जे सौर। आज अपने मामलात के वजह से आपको कोई ऐसा फैसला कर सकते हैं जिसकी बिना पर आपके सारे दिन का तय करदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो सकेगा। आज अपने दोस्तों के साथ मिलकर किसी तकरीब की इत्माम भी कर सकते हैं। इसके अलावा ये आपके माली मामलात को हल करने के लिए भी बेहतरीन वक्त है, जिससे फ़ायदा उठाने के लिए तमाम कोशिशें भी आप ही को बरूए कार लाना होगी, क्योंकि हाथ पर हाथ रखे कोई अंजाम देना मुमकिन नहीं। अपने आप को किसी भी किस्म के खौफ, डर, वहम और शकूक व शुबहात से दूर रखें। इसके अलावा अगर आपकी ज़िंदगी के बारे में कोई अहम फैसला करना है तो अपने वजदान पर भरोसा करना ही कामयाबी की बुनियाद होगा। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज का दिन अपने कारोबारी मामलात को आगे बढ़ाने के लिए बेहतर साबित होगा, जबकि नई सरमायाकारी से मुतवक्का मफादात हासिल करने का मौका भी मिल सकेगा। किसी कारोबारी सफ़र का प्रोग्राम भी तय हो सकता है। आज का दिन कामयाबियां हासिल करना, बल्कि जो भी कुछ करेंगे उसमें कामयाबी हासिल हो सकेगी। आज आप अपने मामलात को आगे बढ़ाने के बारे में जोशीले और जज्बाती भी हो सकते हैं, क्योंकि आप बहुत सी तब्दीलियां करने की कोशिश करेंगे। यकीनी तौर पर यह बेहतरीन वक्त है जिसका फ़ायदा उठाकर आप अपने तयशुदा अहदाफ में कामयाब हो सकते हैं। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपकी भरपूर तवज्जो अपने माली हालात की बेहतरी और दस्तगी पर होगी, जिससे आपके मामलात बआसानी सुधर सकेंगे। अपने कारोबारी मामलात की वजह से या फिर मुलाजमती अमूर की वजह से नकद रकम का असूल भी मुमकिन हो सकेगा। इसके अलावा किसी तवील अलमुद्दती सरमायाकारी की वजह से भी माली मफादात मिल सकते हैं। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। अपने आराम का शेड्यूल तब्दील करके इसे आरामदा बनाने की कोशिश करें। आपको अपने कामों में तहम्मुल मजाजी और मुसल्लत पसंदी से काम लेना होगा, जबकि अपने आप को थकावट की वजह से होने वाली टूट फूट से भी बचाना होगा, जिसके लिए ज़रूरी इक़दाम करने की कोशिश करें। लियो बुर्जे असद। आज अपने मामलात की अंजाम दही में बहुत पुरअज़म और पुरलगन होंगे, जिसकी वजह से अपने इरादों को अमली शक्ल देने में आपको कामयाबी मिल सकेगी। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप आंखें बंद करके ख़तरात मोल लेने की कोशिश करें। आज किसी भी तरह की सैर व तफरीह के लिए मनसूबाबंदी करने या अमली इक़दाम उठाने का बेहतरीन वक्त है। इसी दौरान अगर अपनी कारोबारी सरगर्मियों को चलाने की कोशिश करेंगे तो यकीनी तौर पर आपकी माली मफादात हासिल हो सकेंगी। शाम में अपने शरीके हयात के साथ बेहतरीन वक्त गुजारने का मौका भी मौसर आ सकेगा। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज अपने कारोबारी मामलात में हिम्मत और हौसला से काम लेकर आगे कदम बढ़ाकर अपना आप मनवा सकेंगे। अपने मामलात की अंजाम दही के दौरान अपने बुजुर्गों की बातों से भी फ़ायदा उठा सकेंगे। अगर आपने अपने घरेलू अमूर पर तवज्जो ना दी तो अपने शरीके हयात से भी तल्ख़ कलामी हो सकती है। अपने आप को पुरसकून रखते हुए अपने नुक्ता नज़र को मनवा सकेंगे और हालात की तलखी से अपने आप को बचा सकेंगे। किसी कारोबारी सफ़र के बारे में अपने बजट और मतलूबा वसाइल को मद्देनज़र रखते हुए मनसूबाबंदी करने की कोशिश करें। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज माली हालात की वजह से ज़हनी दबाव का सामना करना पड़ेगा, जबकि आप बहुत कोशिशें करके अपने बजट की बेहतरी के बारे में कोई रास्ता तलाश करने की कोशिश कर सकेंगे। आपकी महम जोई के जज्बात और आपकी उम्मीदें आपको फ़तरात मोल लेने से उकसाएंगी, लेकिन जो भी कुछ करेंगे मुकम्मल एहतियात और मनसूबाबंदी करके करें। अपने आप को माली परेशानियों से बचाने के लिए अपने शकूक व शुबहात और अंदेशों से अपने आप को दूर ले जाएं। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के बारे में संजीदा ना हो और ना ही किसी किस्म के लालच को अपने आप पर हावी होने दें, क्योंकि बहुत जल्द हालात हक़ाइक़ और आपके सामने ज़ाहिर कर सकेंगे। स्कॉर्पियो बुर्जे अक़रब। आपका जोश व जज्बा और उम्मीदें आपको मौजूदा वसाइल पर काबू पाने के लिए हिम्मत व हौसला अता करेंगी, जिससे रास्ते साफ हो जाएंगे। अपने प्यारों के साथ किसी तफरीह की मनसूबाबंदी दोपहर के बाद हो सकती है,
لیکن آپ کو سختی سے اپنے موجودہ دستیاب وسائل پر ہی بھروسہ کرنا پڑے گا۔ آج اپنے وعدے نبھانا ممکن نہ ہو سکے گا۔ آپ براہ راست وعدہ خلافی کے مرتکب ہو جائیں گے۔ اپنے اخلاقی رویے کے بارے میں سامنے آنے والے تبصروں کو معمولی نہ جانیں، بلکہ ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اپنے پیار محبت کے معاملات کو خود ہی نپٹانے کی کوشش کریں، ورنہ دوسروں کے مداخلت سارے معاملات کو خراب کرنے کا سبب بن جائے گی۔ سیگیٹیریس، برج قوس، آج آپ کو اپنے قریبی ایسے افراد پر خاص توجہ دینا ہوگی جن کو یقین ہے کہ آپ بہت لاپرواہ اور کسی طرح سے بھی کیئر کرنے والے فرد نہیں ہیں۔ اپنے آپ کو محتاط بنائیں اور اپنے معاملات کو بھی کوشش کریں خود کو سنبھالیں، کیونکہ کچھ نادیدہ خطرات آپ کے سامنے آنے سے ممکنہ طور پر اپنی رقم کے بارے میں بھی پریشانی ہو سکتی ہے یا نقصان بھگتنا ہوگا۔ اپنے پرانے منصوبوں کو نئی شکل دے کر دوسروں کے سامنے پیش کرنے سے مالی مفاد کا حصول ممکن ہو سکتا ہے۔ کسی بزرگ کی عیادت کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھنا بہت بہتر ہوگا، ورنہ جذبات کے رو میں بہہ کر منفی جذبات کا آسان شکار بن سکتے ہیں۔ کیپریکون، برج جدی، آج اپنے قریبی افراد کی کیئر کرتے ہوئے اپنے معاملات انجام دیں۔ کسی سفر کے بارے میں معلومات حاصل کیے بغیر منصوبہ بندی نہ کریں۔ ویسے تو آج آپ کو اپنی کاروباری سرگرمیوں میں کامیابی میسر آ سکے گی، لیکن پھر بھی احتیاط کرنا فائدہ مند رہے گا۔ اپنے جذباتی مسائل کو بآسانی طے کرنے کے لیے اپنی قوت برداشت مزید بہتر بنا لیں۔ شام میں کسی جانب تحفہ ملنے سے آپ کو بے انتہا خوشی مل سکے گی۔ دوسروں کے بارے میں ملنے والی خبروں کی جانچ پڑتال کرنے کی کوشش ضرور کریں تاکہ بے بنیاد اور منفی اثرات کی حامل خبروں سے جان چھڑائی جا سکے۔ ایکویریس، برج دلو، آج آپ صبح سے ہی بہت متحرک اور مستعد نظر آئیں گے، جس کی بنا پر اپنے اہم امور کی انجام دہی میں آپ کی لگن اور پر امیدی بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے سکے گی۔ اگر بات آپ کے جذباتی مسائل پہ آ جائے تو آپ کو ایسا ہی کچھ کرنا ہوگا جس سے آپ کا اطمینان اور امید ختم نہ ہو۔ آپ کی پیشہ ورانہ سرگرمیاں انتہائی شدت سے جاری رہے گی، جس سے آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، لیکن یہ سب آپ کی لاپرواہی کا نتیجہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ از خود سارے معاملات کو ترتیب دے کر آگے قدم بڑھانا چاہیں۔ شام میں کسی ایسے فرد سے ملاقات ہو سکے گی جو مستقبل میں آپ کی زندگی میں اہمیت اختیار کر جائے گا۔ پائسز، برج حوت، آج اپنی گھریلو سرگرمیوں کو جاری رکھنے اور اپنے معاملات کی انجام دہی کے لیے مطلوبہ توانائی کا حصول ممکن ہو سکے گا، جسے بنیاد بنا کر آپ بآسانی اپنے معاملات کو نبھا سکیں گے۔ آپ کے اہل خانہ اور شریک حیات کی جانب سے آپ کو مکمل مدد فراہم کی جا سکتی ہے۔ ان کے بھرپور تعاون کی وجہ سے ہی اپنی مالی مشکلات کو فراموش کر پائیں گے، جس سے فائدہ اٹھا کر اپنے اعتماد کو بڑھا سکیں گے اور اپنی مالی دشواریوں کے وسوسوں سے نجات بھی حاصل کر سکیں گے۔ اگر آپ کو تعلیمی معاملات میں کسی قسم کی بے ترتیبی یا افراتفری سے پلہ پڑے تو خود کو روک دیں اور پرسکون ہو کر مکمل غور و خوض کر کے ہی اپنی سرگرمیاں دوبارہ شروع کرنے کی کوشش کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔